अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लोग बयानिया के नए व्लॉग के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़ खान। नाज़रीन, मुझे अभी तक इस बात की समझ नहीं आ रही जो कल से इमरान खान साहब कह रहे हैं। उन्होंने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है कि उनके चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल के साथ हिरासत के दौरान जिनसी ज़्यादती की गई है। आप ज़रा उनके ऐलानात पर गौर करें तो पहले ये था कि उन पर उन्हें नंगा करके तशद्दुद किया गया है, फिर ये ऐलानात सामने आए कि उनके नाखून खींचे गए हैं, फिर जो हाशिम डोगट साहब हैं वज़ीर दाखिला पंजाब के, उनका बयान आया कि उनकी कमर में पहले उनका बयान था कि उन्हें कुछ भी नहीं कहा गया और मैं अपने चेयरमैन को जाकर मुतमईन करता हूँ, कोई तशद्दुद नहीं किया गया। जेल में, अडियाला जेल में पहले दिन के विज़िट के बाद, और फिर जब उनको तंबीह कर दी गई तो उनका एक नया बयान आया कि उनकी कमर में सुराख है और उन पे जिस्म पर तशद्दुद के बेपनाह निशानात हैं। वहाँ जेल में कहा गया कि आप मेडिकल चेकअप कराएं, लेकिन शहबाज गिल ने वहाँ मेडिकल चेकअप कराने से इनकार कर दिया। फिर उन्हें जिस तरीके से लाया गया फ़िज़िकल रिमांड के सिलसिले में अस्पताल दाखिल किया गया PMJ इस्लामाबाद में, तो फिर उनका तफसीली 2 दिन तफसीली मेडिकल चेकअप होता रहा। उनमें दर्जनों एक्सरे किए गए, उनकी रिपोर्ट्स बनाई गई और उनके जिस्म का एक एक हिस्सा चेक गया, लेकिन कहीं पर भी किसी तशद्दुद की कोई अलामत नहीं पाई गई थी। इस पर बाबर अमान साहब का एक बयान था कि जो शहबाज गिल हैं उनके साथ इस किस्म का तशद्दुद और इस जगह तशद्दुद किया गया है कि जो ना दिखाने की है और ना सुनाने की बात है। उसके बाद फिर यकदम इमरान खान का बयान आया कि शहबाज गिल के साथ जिनसी ज़्यादती की गई है। मैं समझता हूँ कि ये बयान शहबाज गिल के हक़ में है या शहबाज गिल के ख़िलाफ़ है। शहबाज गिल जो खड़े खड़े एक ही लम्हे में अपने जो सियासी मुखालफीन थे उनके बखी उधड़ कर रख देते थे, उनकी इज़्ज़त उछाल देते थे, उनकी पगड़ियाँ उछाल देते थे और उनके मुँह पे कालक मल देते थे अपने लफ्ज़ों से, अपने जुमलों से। अब इस इल्ज़ाम लगने के बाद वो किस तरीके से दुनिया का सामना कर पाएंगे, और ये इल्ज़ाम किसी और ने नहीं लगाया, ये उनके अपने सरपरस्त आला इमरान खान साहब ने ये इस बात को बबांग दुहुल कह दिया है कि जनाब उनके साथ जिनसी तशद्दुद किया गया है। और कल को अगर ये जिनसी तशद्दुद साबित नहीं होता तो क्या शहबाज गिल दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल रहेंगे, या कल को शहबाज गिल खुद ही कह देते हैं कि उनके साथ जिनसी तशद्दुद नहीं हुआ तो फिर क्या होगा। मैं आपको इसकी असल कहानी बताता हूँ कि हुआ क्या है। हुआ ये है कि 2 दिन के जिस्मानी रिमांड के बाद जो इस्लामाबाद की कोर्ट ने दिया था, उन्हें जुडिशल लॉकअप में अडियाला जेल भेज दिया गया जुडिशल रिमांड पर। यहाँ से जब वो इस्लामाबाद कचहरी F8 से अडियाला जेल जा रहे थे, वो हशाश पशाश थे और वो विक्ट्री का निशान बनाते हुए, हंसते मुस्कुराते हुए जा रहे थे। उसके बाद की कहानी ये है कि जब अडियाला जेल पहुँचे तो उनको रात को चक्की में बंद कर दिया। चक्की कहते हैं जहाँ मौत की सज़ा पाने वाले कैदियों को रखा जाता है। इस बात की उन्होंने शिकायत की, लेकिन अगले दिन उन्हें उनकी जो एक मतलूबा सहूलत थी उसके मुताबिक रख दिया गया। लेकिन अगले दिन ही क्या हुआ, अगले दिन ही एक ऐसा हुक्म जारी हुआ पंजाब हुकूमत की तरफ से कि ना सिर्फ सुप्रीडेंट जेल अडियाला के उन्हें फौरी तौर पर ट्रांसफ़र कर दिया गया फैसलाबाद, बल्कि जो DIG प्रिजन थे, जेल खाना जात के DIG, उन्हें भी ट्रांसफ़र करके यहाँ एक और साहब को लगा दिया गया। वो क्या बात थी, ये क्यों किया गया। अडियाला जेल तो इमरान खान साहब की जो अपनी मखलूत हुकूमत है काफ लीग के साथ पंजाब में, जिसके सरबराह परवेज़ इलाही साहब हैं बज़ाहिर, तो क्या उनके होते हुए उनकी जेल में क्या ऐसा हुआ शहबाज गिल के साथ कि रातों रात उनके DIG प्रिजन और उनके जो सुप्रीडेंट जेल थे उनका तबादला करना पड़ा। इल्ज़ाम ये लगा कि उन पर तशद्दुद किया है। तो अडियाला जेल तो पंजाब गवर्नमेंट की है। अडियाला जेल में तो पंजाब गवर्नमेंट की मर्ज़ी के बगैर यहाँ परिंदा पर नहीं मार सकता। यहाँ तो फेडरल गवर्नमेंट का कोई अमल दखल ही नहीं, चूँकि ये रावलपिंडी की हदूद में वाक़ है। तो फिर
کس نے انہیں رات کو چکی میں بند کیا؟ یہ رانا ثناءاللہ تو انہیں رات کو چکی میں بند نہیں کرا سکتے تھے. کسی ملزم کو چکی میں بند کرنا، بیرک میں رکھنا یا کسی اور جگہ رکھنا، یہ بالکل کلیتاً سپرنٹنڈنٹ جیل کی مرضی ہوتی ہے، اور سپرنٹنڈنٹ جیل کے اوپر کئی افسر بیٹھے ہوتے ہیں. اس کے بعد جو وزارت داخلہ ہے، جو محکمہ داخلہ ہے پنجاب کا، وہ بیٹھا ہوتا ہے، اور اس کے پورے منسٹر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے جو سیکٹری انٹیریئر ہیں وہ بھی بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں سیکٹری ہوم کہتے ہیں پنجاب میں. تو پھر کس نے ان کو چکی میں بند کرایا؟ تو اگر ہم ان تمام انویسٹیگیشن کے پورے پروسیس کو ایک نظر دیکھیں، غور سے دیکھیں کہ شہباز گل اسلام آباد سے فزیکل ریمانڈ ختم ہونے کے بعد جوڈیشل ریمانڈ پر جب اڈیالہ جیل آ رہے ہیں تو ٹھیک ٹھاک آ رہے ہیں. رات کو انہیں چکی میں بند کیا گیا. کس نے کیا؟ پنجاب گورنمنٹ نے بند کیا. اور پھر اگر ان کے ساتھ کچھ ہوا ہے مبینہ طور پر، اور عمران خان صاحب یقین سے کہہ رہے ہیں، تو پھر اسی چکی میں ہی کچھ ہوا ہے. اور چکی میں کون لوگ تھے؟ وہ سارے لوگ وہی ہوں گے جن کو سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل بھی جانتا ہے اور جن کو پنجاب حکومت بھی جانتی ہے. اس کے بعد اگلے روز ان کو جو سہولت ہوتی ہے بی کلاس قیدیوں کی، تو انہیں وہاں منتقل کر دیا گیا، جہاں انہوں نے اپنا میڈیکل کرانے سے انکار کر دیا. اور یہ خبر یہ بھی نکلی کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو ایک پیغام بھی بھجوایا تھا. اب یہ سب کیا تھا؟ کون چاہتا ہے کہ شہباز گل کی زبان بند رہے؟ کون یہ چاہتا ہے کہ شہباز گل کسی کو کوئی بیان نہ دے سکے؟ کون یہ چاہتا ہے کہ شہباز گل کی جو زبان ہے وہ ہمیشہ کے لیے خاموش کر دی جائے؟ کون یہ چاہتا ہے کہ شہباز گل کی ذہنی حالت یہ کر دی جائے کہ وہ بیان دینے کے قابل ہی نہ رہ سکے؟ کون یہ چاہتا کہ اگر شہباز گل کوئی بیان دیتا بھی ہے فزیکل ریمانڈ کے دوران آئندہ، تو اس کی ذہنی صحت پر اس قدر شکوک پیدا کر دیے جائیں کہ وہ ایک ٹراما میں تھا اور اس کے ساتھ زیادتی ہوئی کہ اس کی کہی ہوئی کسی بات پر کوئی عدالت یقین نہ کر سکے. تو ناظرین، کڑی سے کڑی جوڑیں تو اس طرح سے بات بنتی ہے کہ جب تک وہ اسلام آباد پولیس کی کسٹڈی میں تھے تو وہ ٹھیک تھے. جب انہیں لایا گیا اڈیالہ جیل میں جو پنجاب کی ہے، تو پہلی رات انہیں چکی میں کیوں رکھا گیا؟ چکی میں کیا ہوا؟ چکی میں وہ اکیلے تھے، ان کے ساتھ کچھ اور قیدی تھے. جیلوں کا رواج ہوتا ہے کہ جو قیدی پہلے پڑے ہوتے ہیں تو وہ نئے آنے والے قیدی کو سلامی بھی دیتے ہیں، اور وہ سلامی اسی قسم کی ہوتی ہے جس کا میں نے اپنے ناول کرکنات میں بھی تذکرہ کیا ہے. تو یہ کون لوگ تھے؟ یہ کون لوگ ہیں؟ ان کا نام کیوں نہیں لیا جاتا؟ اگر عمران خان صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ شہباز گل کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی ہے، تو کس نے کی ہے؟ اس کا نام کیوں نہیں لیا جاتا اور کہاں ہوئی ہے؟ اڈیالہ سے واپس جب گئے ہیں تو وہ اسٹیشن پر گئے ہیں، جب وہ اڈیالہ میں آئے ہیں تو اپنے قدموں میں چل کر آئے ہیں. اس بیچ جو کچھ ہوا ہے وہ پہلی رات ہوا ہے اور اس چکی میں ہوا ہے. اس بات پہ ہمارے جو تفتیشی ادارے ہیں جو اس بات کی تحقیق کر رہے ہیں، انہیں اس پر غور کرنا چاہیے. یہ تو آج کا ویلاگ. اس کے ساتھ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو. فی امان اللہ.